खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशाए जवाल ना हो। यौम आज़ादी तोपों की सलामी से दिन का आगाज। वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और 4 सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी। पाक फौज के चाकू चौबंद दस्ते ने सलामी दी। गोलों की घन गरज फिजा अल्लाहु अकबर के नारों से गूंज उठी। कराची में मज़ार कायद और लाहौर में मज़ार इकबाल पर एजाजी गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। परचम कुशाई की मरकजी तकरीब इस्लामाबाद में होगी। पाकिस्तान के साथ कश्मीर का परचम भी लहराया जाएगा। पाकिस्तान का 73वां यौम आज़ादी कश्मीरियों के नाम। यौम आज़ादी पर मुल्क भर में कश्मीरियों से इजहार यकजहती। बच्चा बच्चा कश्मीरी भाइयों के लिए हर किस्म की कुर्बानी देने को तैयार। पाकिस्तानी और कश्मीरी परचम ने पूरे मुल्क को सजा दिया। नमाज फजर की अदायगी के बाद मसाजिद में मुल्क की सलामती और उम्मत मुस्लिमा की खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं। मकबूजा कश्मीर के आवाम की भारत से निजात के लिए भी खुसूसी दुआएं। कश्मीरियों से इजहार यकजहती। वज़ीर आज़म इमरान खान यौम आज़ादी मुजफ्फराबाद में गुजारेंगे। आज़ाद कश्मीर के कानून साज असम्बली से इमरान खान का खिताब होगा। इमरान खान कश्मीर में भारतीय मज़ालिम पर रोशनी डालेंगे। वज़ीर आज़म के हमरा वफाकी काबीना के अरकान भी आज़ाद कश्मीर जा रहे हैं। वज़ीर आज़म ने अपने पैगाम में कहा, मकबूजा कश्मीर में भारतीय इक़दाम से दो कौमी नज़रिए को मज़ीद तक़वियत मिली। मकबूजा कश्मीर के अवाम की हालत पर अफसरदा है। पाकिस्तान की खुशहाली के लिए सबको अपना किरदार अदा करना होगा। कश्मीर में मज़ालिम पाकिस्तान का सलामती काउंसिल से रजू। पाकिस्तानी मंदूब मलिहा लोधी ने वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का खत सलामती काउंसिल की सदर को दे दिया। खत में मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर सलामती काउंसिल का इजलास बुलाने का बाज़ाब्ता मुतालबा किया गया है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा, भारत की गलत फहमी है कि जारहियत पर खामोश रहेंगे, दिफा में हर हद तक जा सकते हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और पॉलिश हम मनसब से टेलीफोनिक राब्ता। कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सदर मुमलकत डॉक्टर आरिफ अलवी, चेयरमैन सेनेट सादिक संजानी, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के यौम आज़ादी और यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर पैगामात। कहते हैं कश्मीर हमारा और हम कश्मीरियों के हैं, उनका दुख हमारा है। हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मशाल मलिक की मकबूजा कश्मीर की आवाम की तरफ से पूरे पाकिस्तान को आज़ादी की मुबारकबाद। वज़ीर दिफा परवेज खट्टक का कहना है, कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की हर फोरम पर भरपूर हिमायत करेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की यौम आज़ादी के मौके पर तमाम पाकिस्तानियों को मुबारकबाद। कहते हैं मोदी हुकूमत के मज़मूम मकासद कभी पूरे नहीं हो सकते। वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान का कहना है कि मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ और तामीर और तरक्की अब हमारी जिम्मेदारी है। अमरीका की यौम आज़ादी पर पाकिस्तान को मुबारकबाद। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो का कहना है कि पाकिस्तान और अमरीका ने कई बरसों मिलकर काम करके बहुत कुछ हासिल किया। वज़ीर आज़म इमरान खान के हालिया दौरे के दौरान किए गए अहम वादों पर अमल के लिए पुरुम्मीद हैं। पाक अमरीका तजारती ताल्लुकात की बेपनाह सलाहियतों का फ़ायदा उठाने की भी उम्मीद करते हैं। यौम आज़ादी पर गूगल का नया डूडल जारी। सर्च इंजन पर बाब खैबर की तस्वीर लगा दी। अनकरा का मारूफ फताकले टावर भी पाकिस्तानी परचम के रंग में रंग गया। टावर पर तुर्क और अंग्रेजी जुबान में पाकिस्तान को यौम आज़ादी की मुबारकबाद। पाक तुर्क भाईचारा जिंदाबाद का स्लोगन भी पेश किया गया। मुल्क भर में कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए रैलियां। जनूबी वज़ीरिस्तान और कोटली में कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे। हसन अब्दाल और बारखान में भी भारत के खिलाफ एहतजाज। पेशावर और गवादर में कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए जीप रैलियां। शक्कई स्टेडियम में यौम आज़ादी की खुसूसी तकरीब। क्वेटा में आज यकजहती कश्मीर जलसा होगा। मुल्क भर में रैलियां निकाली जाएंगी। जालसाज मोदी की एक और बड़ी जालसाजी का इंकशाफ। भारत की मकबूजा कश्मीर में मजालिम पर पर्दा डालने की साजिश।
بھارتی فوج کی اپنے علاقے میں جعلی جھڑپ کی تیاری، فلمی انداز میں پاکستان کا پرچم لگا کر جھڑپ کو پاکستان میں کارروائی قرار دیا جائے گا۔ بھارتی سپریم کورٹ بھی مودی حکومت کے دباؤ میں آ گئی۔ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کیے جانے کے خلاف درخواست پر معاملہ 2 ہفتے کے لیے ٹال دیا۔ معاملہ حساس ہے، حالات معمول پر آنے تک انتظار کرنا چاہیے، بھارتی عدالت کے ریمارکس۔ جشن آزادی اور یکجہتی کشمیر، لال حویلی میں جلسہ، شیخ رشید کہتے ہیں کشمیریوں کو تنگ کیا تو بھارت پر زندگی تنگ کر دیں گے، پاک فوج قدم بڑھائے، قوم ساتھ ہے۔ بلاول مسئلہ کشمیر پر ٹامک ٹوئیاں نہ مارے، معاملے کو کرپشن کی نظر نہیں ہونے دیں گے، فردوس عاشق اعوان کا جواب۔ کہتی ہیں پیپلز پارٹی سندھ کو کرپشن کے شکنجے سے آزاد کرائے، فریال تالپور کے بینک اکاؤنٹ سے کون فائدہ اٹھاتا رہا، بلاول بھٹو سندھ حکومت کی کارکردگی پر نظر رکھیں۔ یوم آزادی اور اظہار یکجہتی کشمیر، شاہد آفریدی کشمیر کے جھنڈے لے کر لاہور کی سڑکوں پر نکل آئے، بوم بوم کا بچوں کے ساتھ جشن آزادی اور کشمیر کے لیے یکجہتی کا اظہار۔ یوم آزادی کی مناسبت سے پاک فضائیہ کا آزاد کے ٹائٹل سے نیا ملی نغمہ جاری، پاکستانی قوم کے عزم و حوصلے کو بہترین انداز میں خراج تحسین۔ پاک بحریہ کے نغمے ہم ایک ہیں میں بھی وطن سے محبت کا بھرپور اظہار، پوری قوم کی طرف سے شہداء کی قربانیوں کی تعریف۔ عید الاضحیٰ کا آج تیسرا روز، سنت ابراہیمی کی پیروی میں قربانی کا سلسلہ آج بھی جاری رہے گا، مہمان نوازی جاری رہے گی، بریانی قورمہ کباب کے دور چلیں گے، فیملی شام کے وقت پارکس کا رخ کریں گی، چھٹی کے آخری روز دوستوں کی محفلیں خوب جمیں گی۔ اور کھیل کے عالمی میدان میں بھارت کو شکست، پاکستانی مارشل آرٹسٹ محمد راشد کا کارنامہ، بھارت سے 3 عالمی ریکارڈ چھین لیے، گنیز بک نے ریکارڈ کی تصدیق کر دی، راشد نے 3 منٹ میں 1920 مکے برسائے، سب سے زیادہ لاٹھیاں مارنے اور لاٹھی کو زیادہ بار گھمانے کا ریکارڈ بھی اپنے نام کیا۔ یوم آزادی انقرہ کا معروف اتاکلے ٹاور پاکستانی پرچم کے رنگ میں رنگ گیا، ٹاور پر ترک اور انگریزی زبان میں پاکستان کو 73ویں یوم آزادی کی مبارکباد دی گئی۔ ٹاور پر پاک ترک بھائی چارہ زندہ باد کا سلوگن بھی پیش کیا گیا۔ یوم آزادی پر انقرہ کا معروف اتاکلے ٹاور پاکستانی پرچم کے رنگ میں رنگ گیا، ٹاور پر ترک اور انگریزی زبان میں پاکستان کو 73ویں یوم آزادی کی مبارکباد دی گئی۔ ٹاور پر پاک ترک بھائی چارہ زندہ باد کا سلوگن بھی پیش کیا گیا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں انقرہ کا یہ معروف اتاکلے ٹاور ہے جس پر پاکستانی پرچم اس وقت لہرا رہا ہے اور پاکستانی پرچم کے رنگ میں یہ رنگ چکا ہے۔ یوم آزادی آ گیا، قائد کے شہر کراچی میں جوش و جذبہ اپنے عروج پر پہنچ گیا ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ یوم آزادی بھی منائیں اور کشمیر بھی آزاد کرائیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں کراچی سے ابراہیم رند۔ مادر وطن کا یوم آزادی اور یوم کشمیر آ گیا، کراچی والوں کا جوش و جذبہ آسمان کی بلندیوں پر، یوم آزادی بھی منائیں گے اور اپنے کشمیری بھائیوں سے یکجہتی کا اظہار بھی کریں گے۔ 72ویں یوم آزادی پر شہری خوشی سے سرشار بھی ہیں اور اپنے کشمیری بھائیوں پر بھارتی مظالم پر غم زدہ بھی، بچے ہوں یا بڑے عزم یہ رکھتے ہیں کہ جیسے 1947 میں اپنا وطن ہندوستان سے آزاد کرایا تھا ویسے ہی کشمیر بھی آزاد کرائیں گے۔ شہر قائد کے باسی اس بار پاکستانی پرچموں کے ساتھ ساتھ اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے لیے کشمیر کے پرچم بھی خرید رہے ہیں۔ کہتے ہیں انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔ پوری پاکستانی قوم یہ جو جشن آزادی منا رہی ہے یہ کشمیر کے ساتھ ہے، یہ کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ۔ ہم یہی کہیں گے کہ کشمیر کا ہمیں ساتھ دینا چاہیے اور ان کے ساتھ یکجہتی شو کرنی چاہیے کیونکہ کشمیر ہمارا حصہ ہے۔ کشمیر بنے گا پاکستان،
آج ہم انشاءاللہ یہ عہد کرتے ہیں انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان. کشمیر ہماری شہرگ ہے اور اس میں بسنے والے ہمارے اپنے بھارتی تسلط سے اس کی آزادی تک اپنے بھائیوں کا ساتھ نبھائیں گے. کیمرامین فہیم بلوچ کے ساتھ ابراہیم رین، 92 نیوز کراچی.